स्टेट बैंक ने शरह सूद में 1% इजाफा कर दिया। शरह सूद 10.5% से बढ़कर 11.5% हो गई। इजलास में महंगाई, तेल की कीमतों, IMF तकाज़ों के तनाजुर में मॉनेटरी पॉलिसी का जायजा लिया गया। अमरीका ईरान बराह रास्त मुज़ाकरात ताअत्तुल का शिकार। ईरान का मौक़िफ़ है पहले जंग के खात्मे और आबनाए हुर्मुज़ पर बात की जाए। ज़ोहरी मुज़ाकरात अगले मरहले तक मौख़र किए जाएँ। अमरीकी सदर ट्रंप का कहना है कि ईरान किसी कीमत पर एटमी हथियार नहीं रख सकता। ईरान अमरीकी मुतालिबात मान ले तो बराह रास्त एक कॉल कर ले। न अमरीका ने ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी ख़त्म की और न ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ खोली। जंग बंदी भी जारी। अमरीकी पेशकश पर ईरान का रद्द-ए-अमल क्या होगा? क्या दोनों मुल्कों में मुज़ाकरात ख़त्म हो गए? पाकिस्तान की सालिसी में ईरान अमरीका मुज़ाकरात के बाद तकरीबन 2 हफ्ते से बंद इस्लामाबाद का रेड जोन खोल दिया गया। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरग़ची आज मॉस्को में रूसी सदर पुतिन से मुलाकात करेंगे। रूस में मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरग़ची ने कहा कि मौजूदा सूरत हाल में दोनों ममालिक के दरमियान मुशावरत और हम आहंगी ख़ास अहमियत की हामिल होगी। दौरा इस्लामाबाद में हुक्काम के साथ मुस्बत मुशावरत हुई, उन मखसूस हालात का जायज़ा लिया जिनके तहत ईरान अमरीका मुज़ाकरात जारी रह सकते हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा इतवार को इस्लामाबाद में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात के बाद रूस रवाना हुए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान, क़तरी वज़ीर आज़म, मिस्री और फ्रांसीसी वज़राए ख़ारजा से भी टेलीफोनिक गुफ्तगू। अमरीकी सदर ट्रंप की इख्तिलाफात सुलझाने के लिए ईरान को बराह रास्त राब्ता करने की पेशकश। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में कहा कि ईरान बात करना चाहता है तो फ़ोन कर सकता है। उम्मीद है ईरान दानिशमंदी का मुजाहिरा करेगा। ईरान के अफजूदा यूरेनियम का मामला मुज़ाकरात का हिस्सा है, हम उसे हासिल करेंगे। ट्रंप का एक बार फिर बरतानिया, यूरोपीय ममालिक और नेटो का साथ न देने का शिकवा। एक बार फिर पाकिस्तान के किरदार का एतराफ़। कहा पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म बहुत अच्छे और काबिल एहतराम हैं। अमरीका ईरान मुज़ाकरात में गैर यकीनी की सूरत हाल, खाम तेल की कीमतों में इजाफा जारी। आलमी मंडी में ब्रेंट तेल तकरीबन $108 फी बैरल हो गया। अमरीकी खाम तेल $97 फी बैरल पर ट्रेड होता देखा गया। यूरोपीय और एशियाई स्टॉक मार्केटों में मिला जुला रुझान। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 100 इंडेक्स अब से कुछ देर पहले 811 पॉइंट्स कमी के बाद 1,69,860 पॉइंट्स पर देखा गया। जापान और कोरियन स्टॉक में इजाफा। बरतानिया, फ्रांस के शेयर बाजारों में दौरान ट्रेडिंग कमी का रुझान। पाकिस्तान और चीन के दरमियान कराची के लिए समुद्री पानी को काबिल इस्तेमाल बनाने समेत 3 मनसूबों में तावन की मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। सदर आसिफ अली जरदारी की तकरीब में शिरकत। मुफाहमती याददाश्त के मुताबिक कराची शहर को पानी की फराहमी के लिए समुद्री पानी को मीठा बनाने के मनसूबे पर तावन किया जाएगा। दूसरा समझौता ज़राई टेक्नोलॉजी, तीसरा चाय के शोबे में तावन से मुताल्लिक़ है। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील मेमन और सेनेटर सलीम मानवीवाला ने MOUs पर दस्तखत किए। तकरीब में सदर जरदारी ने पाकिस्तान में पैदाइशी तौर पर दिल के अमराज में मुब्तला बच्चों का इलाज करने पर चीनी प्रोफेसर फैन जियांग को सितारा पाकिस्तान अता किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कीमती पत्थरों की बरामदात में इजाफे के लाहेबल की जिम्मेदारी वज़ारत मनसूबाबंदी को सौंप दी। मुल्क में 3 सेंटर्स ऑफ एक्सेलेंस के क़याम पर जायज़ा इजलास। वज़ीर आज़म ने कहा यह ऐसा शोबा है जिसमें मुकामी वसाइल से बरामदात में इजाफा किया जा सकता है। मुआविन ख़ुसूसी हारून अख्तर और उनकी टीम के शोबे की तरक्की के लिए इक़दामात काबिल सताइश हैं। सेंटर्स ऑफ एक्सेलेंस के क़याम में शफ़ाफ़ियत को अहमियत दी जाए। अंगूर अड्डा जनूबी वज़ीरिस्तान में अफ़गान इश्तियाल अंगेज़ी पर पाक फ़ौज की जवाबी कार्रवाई। मुतअद्दिद अफ़गान पोस्टें तबाह। फ़ितनतुल ख़वारिज की दरअंदाज़ी की कोशिश नाकाम बना दी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक बोखलाहट में अफ़गान तालिबान ने सिविल आबादी को निशाना बनाया। फायरिंग में 2 ख़वातीन समेत 3 शहरी ज़ख्मी हुए, अस्पताल मुंतकिल। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का पाक फ़ौज को खिराज तहसीन। अफ़गान तालिबान की सिविल आबादी पर फायरिंग के वाक़े की मज़म्मत। कहा पाक फ़ौज ने बर वक्त कार्रवाई करके ख़वारिज के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बनाए।
ملک کے مختلف شہروں میں گرمی کی لہر، سب سے زیادہ درجہ حرارت ضلع شہید بے نظیر آباد میں 47 ڈگری ریکارڈ، دادو میں 46، حیدرآباد سکھر 45، تربت 44، ڈی جی خان بہاولپور 42 ڈگری ریکارڈ، لاہور میں 40 ڈگری کی گرمی 44، جبکہ کراچی میں 35 ڈگری کی گرمی 36 ڈگری کی محسوس کی گئی۔ وائٹ ہاؤس کی جانب سے صحافیوں کے اعزاز میں تقریب پر حملے سے قبل ملزم کا اہل خانہ کو لکھا نوٹ سامنے آ گیا۔ 31 سالہ ملزم نے ٹرمپ انتظامیہ کے عہدیداروں کو حملے کا ہدف قرار دیا۔ صدر ٹرمپ کا نام لیے بغیر لکھا کہ وہ کسی غدار کے جرائم کا بوجھ مزید نہیں اٹھا سکتا۔ حکام کے مطابق ملزم نے اسلحہ گزشتہ چند برسوں میں خریدا اور عشائیے سے 1-2 روز قبل ہوٹل میں چیک ان کیا۔ تحقیقات سے یہ بھی پتہ چلا کہ وہ حالیہ عرصے میں لاس اینجلس میں بائیں بازو کی سرگرمیوں میں سرگرم تھا، باقاعدگی سے فائرنگ کی مشق کرتا اور اسلحہ جمع کر رہا تھا۔ واشنگٹن میں فائرنگ کے واقعے پر گرفتار ملزم کی مبینہ تحریر میں عائد الزامات سنانے پر امریکی صدر ناراض۔ میزبان سے کہا آپ کو شرم آنی چاہیے، بیمار ذہن کے شخص کے ان الزامات کا ان سے کوئی تعلق نہیں، وہ ریپسٹ نہیں، انہیں ایپسٹین جیسے معاملات سے مکمل طور پر بری قرار دیا گیا۔ ایک اور انٹرویو میں ٹرمپ کا کہنا تھا کہ حملہ آور عیسائی مخالف نظریات رکھتا تھا۔ وائٹ ہاؤس کورسپونڈنٹس ڈنر میں فائرنگ کا واقعہ، ایف بی آئی کی کیلیفورنیا کے علاقے ٹورنس میں گرفتار ملزم کے گھر اور اطراف میں تحقیقات۔ پولیس کا کہنا ہے کہ فائرنگ واقعے کے محرکات تاحال واضح نہیں۔ 31 برس کے مبینہ حملہ آور کول ٹامس ایلن نے حکام کو بتایا کہ وہ ٹرمپ انتظامیہ کے عہدیداروں کو نشانہ بنانا چاہتا تھا۔ ملزم پر وفاقی افسر پر حملے کے الزام میں آج فرد جرم عائد کی جائے گی۔ پنجاب حکومت کا راشن کارڈ میں مزید 50,000 افراد کو شامل کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا زکوٰۃ فنڈ سے ادویات کی فراہمی کا سسٹم ڈیجیٹلائز کرنے اور صنعت زاد کی ری ویمپنگ کے لیے پرائیویٹ سیکٹر کو شامل کرنے کی ہدایت۔ پنجاب بھر میں گداگروں کا ڈیٹا اور میپنگ کا اصولی فیصلہ۔ اجلاس سے خطاب میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا، حکومت کا مقصد عام آدمی کی فلاح و بہبود اور مدد ہے۔ پنجاب میں سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کو یورپی ممالک کی طرز پر پبلک فرینڈلی بنائیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت اجلاس میں محکمہ اطلاعات، سائنس، ٹیکنالوجی، آئی ٹی، قانون، معدنیات اور محنت کے نئے منصوبوں پر غور۔ وزیر اعلیٰ کی تمام جوڈیشل کامپلیکسز میں ڈے کیئر سینٹرز کے قیام کی بھی ہدایت۔ باجوڑ اور مانسہرہ میں ڈسٹرکٹ جوڈیشل کامپلیکس کا قیام بھی تجویز۔ کام کی جگہ ہراسانی قانون مزید سخت کرنے اور شکایات کی کارروائی خفیہ رکھنے کے لیے ترامیم تجویز کرنے کی ہدایت۔ بلوچستان میں ہیلتھ کارڈ پروگرام کے ذریعے عوام کو مفت اور معیاری علاج کی فراہمی جاری۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا کہنا ہے کہ ہر شہری کا شناختی کارڈ ہی ہیلتھ کارڈ قرار دیا گیا ہے۔ ہیلتھ کارڈ میں نہ صرف صوبے بلکہ ملک بھر میں بڑے اور نجی اسپتالوں کے نیٹ ورک کو شامل کیا گیا۔ بلوچستان ہیلتھ کارڈ پروگرام کے تحت 3,45,000 مریضوں کو علاج کی سہولیات فراہم کی گئی۔ پنجاب میں اپنا کھیت اپنا روزگار پروگرام کا آغاز کر دیا گیا، جس کے تحت 88,000 خاندانوں کو 10 سال کی لیز پر زمین دی جائے گی۔ پہلے کاشتکار کسی کی زمین پر محنت کرتا تھا، اب اس کی اپنی زمین ہوگی۔ کاشتکار کو صرف اراضی دے کر تنہا نہیں چھوڑا جائے گا، کاشتکار کو دی جانے والی زمین کے لیے پانی کی دستیابی کو بھی مد نظر رکھا گیا ہے۔ یہ زمین گھر بنانے کے لیے نہیں، صرف کاشت کے لیے دی جائے گی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظیم بخاری کی پریس کانفرنس بتایا، فلم سٹی پروجیکٹ کا ہوم ورک مکمل کر لیا ہے، لوگوں کو نئی فلمیں اور روزگار کے نئے مواقع ملیں گے۔ اور وزیر ریلوے حنیف عباسی نے کہا ہے کہ پاکستان ریلوے کا سب سے بڑا مسئلہ ریل ٹریک ہے۔ تاریخ میں پہلی بار ہم نے ریلوے ٹریک پر کام کیا، خیبر پختونخوا کو بھی اپنے پروجیکٹس میں شامل کیا ہے۔ تمام بڑے ریلوے اسٹیشنز پر وائی فائی سسٹم لایا جا رہا ہے، ریلوے کا پورا سسٹم ڈیجیٹل کر رہے ہیں۔